बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। और आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है बिजनेस कम्युनिकेशन फॉर स्मॉल बिजनेसमैन। तो टॉपिक शुरू करने से पहले मैं ये चीज़ वाज़ह करना चाहता हूँ कि ये बिज़नेस कम्युनिकेशन जो है बेसिकली जिस पर्सपेक्टिव में मैं डिस्कस करूँगा तो वो सिर्फ़ और सिर्फ स्मॉल बिजनेसमैन है। हमारे स्टूडेंट्स या टीचर्स के लिए इसको जो जिस पर्सपेक्टिव में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ उनके लिए ये जो ख़ास किस्म का फ़ायदा उनके लिए नहीं है। अगर आप बिज़नेस करना चाह रहे हैं और आप अगर बिज़नेस के मतलब बिज़नेस कम्युनिकेशन का रोल देखना चाह रहे हैं तो फिर आप यकीनन इसको कंटिन्यू करें। लेकिन स्पेशल मेरा ऑडियंस के वो लोग जो बिज़नेस करना चाह रहे हैं या बिज़नेस कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए ये मैं उस पर्सपेक्टिव में जाके ये बिज़नेस कम्युनिकेशन को डिस्कस करूँगा कि हम जो अपनी बुक्स में अपने टीचर से या यूनिवर्सिटी से या अपने दोस्त अहबाब से जब हम ये सुनते हैं कि बिज़नेस कम्युनिकेशन अगर हम अपने बिजनेसेस का हिस्सा बनाते हैं तो उससे हमारा बिज़नेस जो है बहुत कामयाब हो जाता है, तो आज क्या हम उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आप सब दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि आपने एक चीज़ का ख़ास ख्याल करना है कि आपने ना सिर्फ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हम न्यू कमर हैं। आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमें ज़्यादा व्यूअरशिप मिलेगी। आप सब्सक्राइब करें, व्यू करें, कमेंट्स करें, और कमेंट्स में अगर आप किसी किस्म की सजेशन देना चाह रहे हो तो लाजमी दें। इंशाल्लाह हम आपकी सजेशन के ऊपर न सिर्फ अमल करेंगे बल्कि कोशिश करेंगे कि और भी बेहतर अंदाज में आपके सामने जो है ये नॉलेज कॉरिडोर जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसके प्लेटफॉर्म से आपको बेहतर से बेहतर सजेशंस और नॉलेज प्रोवाइड किया जाए। तो अब हम बात करते हैं बिजनेस कम्युनिकेशन की फॉर स्मॉल बिजनेसमैन। हमने जनरली देखा है कि हमारे जैसा कि ये मैं एग्जांपल में रिटेलर्स को लेना चाह रहा हूँ कि अगर आप रिटेलर्स को सामने रखें तो आपने नोट किया होगा कि वो अपने बिजनेसेस में सोशल लैंग्वेज का सहारा ले लेते हैं निस्बतन बिजनेस लैंग्वेज का, कि वो बिजनेस लैंग्वेज को इतना ख़ास अहमियत नहीं दे रहे होते। वो समझ रहे होते हैं कि हमें फोकस करना चाहिए, सोशल लैंग्वेज के थ्रू अपने बिजनेस को रन करते हैं और अपने न सिर्फ उनमें से काफ़ी सारे कामयाब वेंचर्स कर रहे हैं लेकिन कुछ उनमें से अनसक्सेसफुल होते हैं। लेकिन अगर हम बिजनेस कम्युनिकेशन को अपने स्मॉल बिजनेसेस का भी हिस्सा बनाएं तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ तो कि वो भी इंशाल्लाह कामयाब होंगे। बिजनेस कम्युनिकेशन क्या है? बिजनेस कम्युनिकेशन देखें, सबसे पहले आपने कम्युनिकेशन को समझना है कि हम जब एक आपस में बैठ के रिलीजियस टॉक कर रहे होते हैं तो हम उसमें क्या है रिलीजन के रिलेटेड वर्ड्स यूज़ कर रहे होते हैं या ऐसी अल्फाज का सहारा ले रहे होते हैं कि जिसमें न सिर्फ एक रिलीजन का जो मैसेज है वो प्रॉपरली अगले तक कन्वे हो जाए। जब हम सोशल गैदरिंग में बैठे होते हैं तो वहाँ हम बड़ी इनफॉर्मल वे से एक दूसरे से डिस्कशन कर रहे होते हैं कि हमारा मैसेज क्या है कि दूसरे यानी सामने वाले फरीक के पास बहुत बेहतर अंदाज में पहुँच जाए। इसी तरह स्मॉल बिजनेसेस में हम इस चीज़ का ख़ास ख्याल नहीं करते, हम बिजनेस कम्युनिकेशन का ख्याल नहीं करते। हम ये कहते हैं कि ये बिजनेस कम्युनिकेशन जो है ये सिर्फ और सिर्फ बड़े बिजनेसेस के लिए, फर्म्स के लिए, इंडस्ट्री के लिए, या ऐसे बिजनेसेस या ऑर्गेनाइजेशंस जो थोड़ी सी बड़ी हों। जो हम छोटे स्मॉल बिजनेसेस जैसे कि मार्केट्स में रिटेलर्स मौजूद हैं वो इस चीज़ को इतनी अहमियत नहीं देते, जो बिल्कुल गलत करते हैं, क्योंकि उससे ये होता है कि आप अपने मार्केट में अपनी बिजनेस कम्युनिकेशन को हिस्सा ना बनाने की वजह से एक स्पेस छोड़ के जा रहे होते हैं। सबसे पहले जो मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि कम्युनिकेशन में हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले हमें कम्युनिकेशन में जो चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए वो क्या है कि हम अगर किसी जिस सामने हमारा कस्टमर है, जब हम कस्टमर से बात कर रहे हो तो हमारा मैसेज क्लियर हो कि वो समझ सके। फॉर एग्जांपल हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप है और अगर हमारे पास कोई इलेक्ट्रॉनिक्स से कस्टमर आया और हम उसको इलेक्ट्रॉनिक्स के मुतालिक इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं तो हम जो है अपने कस्टमर को सामने रख के इस तरह की इंफॉर्मेशन दे कि वो इसको अंडरस्टैंड कर सके। और सेकंड पे करेक्टनेस, कि ऐसे ना हो कि आप जो है जो इंफॉर्मेशन दे रहे हो वो उस वक्त जो है काबिल अमल ना हो, मीन कि वो इंफॉर्मेशन बेसिकली उस प्रोडक्ट के मुतालिक ना हो, करेक्ट होनी चाहिए, ठीक है, एग्जैक्ट होनी चाहिए कि आपकी इंफॉर्मेशन से जो कस्टमर न सिर्फ डिसीजन लेता है बल्कि बाद में भी आपकी इंफॉर्मेशन को बेस करके वो अपनी प्रोडक्ट्स को यूज़ कर रहा होता है। थर्ड वन कि ज़्यादा बहस नहीं करनी चाहिए, लंबी बात नहीं करनी चाहिए। आपको अपना मैसेज जो है कंसाइज रखना चाहिए, क्लैरिटी भी हो, करेक्टनेस भी हो उसमें, और क्या हो, कंसाइज हो, शॉर्ट टू शॉर्ट मैसेज हो। फिर
ہم نے میں نے عموماً دیکھا ہے جو بہت بڑا پرابلم ہے پاکستان کے بزنسز کا کہ ہمارے بزنسز میں اس چیز کا بالکل خیال نہیں رکھا جاتا. کس چیز کا؟ کہ ہم اپنے کسٹمر کو اپنا حصہ نہیں سمجھ رہے ہوتے باوجود اس کے کہ وہ ہمارے بزنسز میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس آتے ہیں, ہمارے بزنس میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہم پہ وہ کیا ہے ایک اعتماد کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم جو اپنی لینگویج ہے وہ اس طرح کی کہ وہ اگر ہم سے بارگیننگ میں چلے جاتے ہیں تو ہم ہارش ہو جاتے ہیں, تو وہ ہماری شاپ سے نیکسٹ شاپ پہ چلے جاتے ہیں. تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے کہ آپ نے بڑا کرٹیس رہنا ہے. آپ نے ان سے اس طرح بات کرنی ہے کہ انہیں اپنائیت محسوس ہو, چاہے وہ ہماری شاپ سے یا ہمارے بزنس سے وہ پروڈکٹ پرچیز کریں یا نہ کریں. اب آگے بڑھتے ہیں تو کہ ہمارا میسج سٹرونگ ہونا چاہیے, بالکل سٹرونگ ہونا چاہیے. سٹرونگ ان وٹ سینس کہ آپ کا میسج پوری مارکیٹ سے اگر وہ بندہ وزٹ کر کے آیا ہے تو ہمارا میسج جو ہے وہ کیا ہو, ان سے بہتر ہو, ہمارے سے اس کو بہتر معلومات ملے. اور کنسیڈریشن کہ ایک شخص آپ کے پاس آیا, اس نے آپ کو بتایا کہ میں فلاں قسم کی چیز لینا چاہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, تو وہ ویلیو آف منی کیا کر رہا ہے, انویسٹ کر رہا ہے, تو ہم کیا کریں اس ویلیو آف منی کے اکارڈنگلی اس کو وہ پروڈکٹس شو آف کریں, اور کہ اپنی جو ہے کہ اسے محسوس ہو کہ جو میں ویلیو اس کسٹمر بینگ اے کسٹمر اس شاپ کیپر کو ڈیلیور کر دے رہا ہوں, کیا اس کے اگینسٹ یہ میری کنسیڈریشن بھی اسی لیول کی ہے, یعنی کہ ویلیو آف منی کی بھی کیا مجھے آؤٹ پٹ مل رہی ہے. تو اب ان چیزوں کا جب ہم ایک بزنس میں خیال رکھ رہے ہوتے ہیں, اور اب سیکنڈ یہ آ جاتا ہے کوشچن کہ ہمارے پاس جیسے کہ پاکستان یا انڈیا ان کی اگر بات کی جائے تو ہمارے پاس تین طرح کی, کہ ہمارے لوگ نہ صرف انگلش بول لیتے ہیں بلکہ اردو ہماری قومی زبان ہے, جیسے کہ انڈیا میں ہندی قومی زبان ہے ان کی. تو عموماً ہم اپنا کسٹمر کو اس حساب سے لے کے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہماری آبادیاں ابھی اتنی زیادہ پڑھی لکھی بھی نہیں ہیں. ہم ریجنل لینگویجز کا بھی سہارا لے سکتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا کسٹمر کے ساتھ انٹریکشن یا بانڈ اور زیادہ بہتر پیدا ہو جاتا ہے. لیکن ایک چیز کا جو آپ کو خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ چاہے ریجنل لینگویج سے مراد پنجابی, پشتو, جو بھی زبان آپ استعمال کر رہے ہیں, چاہے آپ اردو استعمال کر رہے ہیں, تو اس یا ویدر یو آر اسپیک ان انگلش, ان سب میں آپ نے جس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے تو وہ کیا ہے کہ آپ کو جو میں نے پیچھے انگریڈینٹس بتائے ہیں کہ وہ موجود ہونی چاہیے, اور آپ کی جو لینگویج ہے وہ آپ کے الفاظ جو ہیں وہ پیورلی بزنس سے نکالے گئے ہوں, یعنی بزنس لینگویج ہو, نہ کہ آپ نے ریلیجن کے ورڈز اٹھا کے اس کو امپریس کرنے کی کوشش کرنا ہے, نہ کہ آپ نے جو ہے سوشل لینگویج سے ورڈز نکال کے اس کو امپریس کرنے کی کوشش کرنا ہے. آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کا میسج جو ہے پیورلی بزنس لینگویج پہ ہو. اور کیونکہ ہم ان چیزوں کو اتنا زیادہ اہمیت نہیں دے رہے ہوتے, کیونکہ ہمارے بزنسز جو ہیں وہ چل رہے ہوتے ہیں, ہمیں اتنا بڑا فرق محسوس نہیں ہو رہا تھا, اور ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں ہمارا بزنس تو ویسے کا رن ہو, لیکن ہم مارکیٹ میں ایک سپیس کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. مارکیٹ میں کیا کریٹ کر رہے ہوتے ہیں, ایک سپیس کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. نیا بزنس مین جب بھی انٹر ہوتا ہے تو وہ ہماری سپیس کو بڑی تیزی سے کور اپ کر لیتا ہے. تو اس میں اب آج کے ٹاپک میں جو ہم نے جو سٹارٹ سے اینڈ تک جو میسج میں آپ کو کنوے کرنا چاہ رہا تھا کہ اسمال بزنسز جو ہیں, ریٹیلرز جو ہیں, دکاندار جو ہیں, یا عام شاپ کیپر جن کو ہم کہتے ہیں, ان کو اس چیز کا بڑا خاص خیال رکھنا ہوگا کہ وہ اپنے جو بزنس لینگویج ہے وہ اپنی بزنس کمیونیکیشن میں ایڈ کریں, اور اپنے بزنس کو کے لیے اس سے مطلب اور آگے لے کے بڑھیں, اپنے بزنسز کے لیے اور گروتھ کا سماں پیدا کریں. بہت شکریہ.